गुमराह एपिसोड 271। आबी और फिरदौसी बेगम को फिरोज की कोठी के उस हिस्से में पहुंचाने के बाद, जो उसी कोठी का एक हिस्सा होने के बावजूद बज़ाहिर उससे अलग थलग लगता था, मैं फिरोज और खान के साथ लिज़ी के मामले में तबादला ख्याल करने बैठ गया। हम में से कोई भी उसके ख़त और उसकी फराहम करदा इत्तलात की बिना पर उस पर भरोसा करने को आमादा नहीं था। बिलाखिर उसके बारे में यही फैसला किया गया कि उस पर अपने इस अदम एतमाद का इजहार तो न किया जाए, लेकिन उस पर आंखें बंद करके एतबार भी ना किया जाए। ज़ाहिर ये किया जाए कि उसके मशवरे और मालूमात हमारे लिए बेहद मुफीद हैं और हमें उसके ताउन की अशद ज़रूरत है, लेकिन वो जो भी मालूमात फराहम करे उसके बारे में हम अपने तौर पर तहकीक करके इत्मीनान किए बगैर कोई कदम नहीं उठाएंगे। ये तरीक़ा कार मुस्तकिल रहेगा, वरना इस बात का इम्कान हर वक्त है कि वो किसी भी लम्हे कोई चाल चलकर बाजी पलट सकती है और अपना सारा नुकसान कई गुना मुनाफे के साथ पूरा कर सकती है। अनवर कमाल को आबी और फिरदौसी बेगम के पास छोड़कर और कई दूसरे लोगों को कोठी के अतराफ में निगरानी के लिए मुकर्रर करके, ताकि किसी भी गड़बड़ की सूरत में वो बर वक्त अनवर कमाल की मदद को पहुंच सके, मैं फिरोज खान और गुलजमान की मियत में शराफत अली की कोठी पर जा पहुंचा। यहाँ शराफत अली ने भी पूरा इंतजाम कर रखा था। उसने अपनी कोठी में एक महफिल मौसीकी सजा रखी थी, जिसमें उसके 3 ताजिर दोस्त और 2 आला सरकारी अफसर शरीक थे। हम चारों को उसने उन लोगों से अपने दोस्तों ही की हैसियत से मुतारिफ कराया था। उस महफिल को सजाने का मकसद ये था कि जब उसकी कोठी पर डाका पड़े तो शहर के 5 मोअज़्ज़िज़ लोग उसके ऐनी शाहिद हों, जो जरूरत के वक्त पुलिस को ये बता सके कि हमारी कार्रवाई दरअसल दिफाई नौयत की थी। मैं शराफत अली की जहानत और खुश तदबीरी की दाद दिए बगैर ना रह सका। उसने ऐसा इंतजाम कर दिया था कि अगर हम दुश्मन के बंदों का कत्लेआम भी कर देते तो हम मुजरिम करार नहीं पा सकते थे। 5 मोअज़्ज़िज़ तरीन अफराद की चश्मदीद गवाहियां और उनका असर रसूख हमारा बाल भी बाका नहीं होने देता, जबकि खुद शराफत अली भी आला तबके में एक बाइज्जत मकाम रखता था। मैंने शराफत अली से सरगोशी में कहा, तुमने इतनी जल्दी सारा इंतजाम कैसे कर लिया? ये कोई खास काम तो नहीं है। आदमी में पैसा खर्च करने की ताकत हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। वो मुस्कुराते हुए बोला, उनके इस्तकबाल के लिए क्या किया है तुमने? खान ने भी सरगोशी में ही सवाल किया। उसका भी मुनासिब इंतजाम है। कोठी के चारों तरफ मेरे आदमी मौजूद हैं। उनकी नजरों से बचकर चूहा भी कोठी में कदम नहीं धर सकेगा। हमें उनके आने की बर वक्त इत्तला मिल जाएगी, लेकिन ख्याल रहे एक भी आदमी जिंदा ना रहे। एक को भून के रख देना। थी तो ये महज चंद मखसूस लोगों की मुख्तसर सी महफिल, लेकिन गुलकारा ने ऐसा समा बांधा था कि हर शख्स खामोश, साकित और जामिद बैठा बस उसी का मुंह तके जा रहा था। मैंने मौसीकी की बहुत सी महफिलें देखी हैं, अनगिनत ऐसे प्रोग्रामों में शिरकत की है, लेकिन यकीन करें उस रात जैसा लुत्फ कभी ना आया। हम सभी गुलकारा की आवाज़ के शहर में ऐसे गुम थे कि तन मन का होश नहीं रहा था। कुछ पता ही ना चला कि कितना वक्त गुजर चुका है। होश तो उस वक्त आया जब एक गरजदार आवाज़ सुनाई दी, खबरदार अपनी जगह से कोई हरकत ना करे। हम सब ने बैक वक्त चौंक कर आवाज़ के सन देखा। हमारे दाएं जानिब 2 इंतहाई खूंखार शक्लों वाले आदमी स्टैंड गने हम पर ताने खड़े थे और उनके दोनों जानिब 4 आदमी और थे, जो हमारे गिर्द नीम दायरे की शक्ल में फैले हुए थे। उनके हाथों में पिस्तौल थे और शानों से राइफलें लटक रही थीं। उन्हें देखते ही तीनों ताजिरों, आला अफसरान और उनकी बेगमात पर कपकपी सी तारी हो गई। शराफत अली ने कड़क कर पूछा, कौन हो तुम और क्या चाहते हो हमसे? उसकी आवाज में कड़क ऐसी थी कि मामूली चोरो चक्का होता कोई तो सारी अकड़फों भूल जाता। दोनों स्टैंडगर बरदारों में से एक ने कदरे तंज़ीह अंदाज में कहा, आदमी तो बहुत कड़क भड़क वाला है, पर यार हम भी क्या करें? हमें भी हर तरह के मौसम और किस्म किस्म के आदमियों से निमटने की आदत हो गई है प्यारे, इसीलिए हम में से किसी पर भी इस गरज चमक का कोई असर नहीं होगा। माल तुम खुद निकालोगे या ये काम हमें खुद ही करना पड़ेगा? वैसा अच्छा है कि तुम अपने हाथों से सखावत का मुजाहरा करो। सखावत में तो कोई हमारी गर्द को भी नहीं पहुंच सकता दोस्त। फिरोज अपनी जगह से उठकर बोला, हाथे में सानी समझो तुम हमें। फिरोज के खड़े होते ही वो सब के सब उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। वही शख्स जिसने शराफत अली पर तंज करने की कोशिश की थी बोला, ऐसे लोगों से मिलकर हमें बड़ी खुशी होती है। तुम्हारे तेवर बता रहे हैं जवान कि यहाँ डाका डालते हुए हमें अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ेगी, जिसका मतलब है आज की रोजी हलाल हो जाएगी हमारी। शराफत अली जल्दी से खड़े होकर बोला, ये तुम क्या करने लगे हो यार? क्यों अपनी जान को खतरे में डाल रहे हो? घर में जो जेवरात और नकदी है वो मैं खुद दे दूंगा इन्हें। तुम्हारी जिंदगी से ज्यादा कीमती तो नहीं है वो। आए जी, आप लोग मेरे साथ आए। शराफत अली मकान के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ने लगा तो खान भी उठ खड़ा हुआ। उसने और फिरोज ने शराफत अली को पकड़कर रोक लिया। नहीं दोस्त, ये नहीं हो सकता कभी भी। हमारी मौजूदगी में उचक्के तुम्हें लूट कर ले जाएं, ये तो डूब मरने वाली बात है हमारे लिए। ऐसा तो हम हरगिज नहीं होने देंगे। उन तीनों के दरमियान तकरार शुरू हो गई। शराफत अली बार बार आगे बढ़ता था उनसे छूट छूट कर, और वो दोनों दौड़ दौड़ कर उसे पकड़ लेते थे। और वो जो डाका डालने के लिए भेजे गए थे यहाँ अजीब मखमसे में गिरफ्तार होकर रह गए थे। उनकी समझ में शायद कुछ भी नहीं आ रहा था। वो हैरानी से मुंह फाड़े उन्हें तक रहे थे। उन सबकी तवज्जो उन्हीं तीनों की तरफ थी।
गुलजमान ने मेरी तरफ देखे बगैर सरगोशी करते हुए कहा, जिलानी साहब, मौका अच्छा है, हमारी तरफ किसी का भी ध्यान नहीं है। मेरी तरफ जो 4 आदमी खड़े हैं उन्हें मैं संभाल लेता हूँ, आप इन बकिया 4 को संभाल लें। स्टन गन वालों को ये तीनों देख लेंगे। हम दोनों ने अपने अपने साइलेंसर लगे पिस्तौल निकालकर दोनों तरफ के आखिरी आदमियों को निशाना बनाकर ट्रिगर दबा दिया। दूसरे लम्हे 2 कराहें उभरी और वो दोनों उलटकर पीछे जा गिरे। उनके गिरते ही दूसरे 2 चौंक चौंक कर उनकी तरफ मुतवज्जो हुए, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ करते, दोनों तरफ के 2 और आदमियों की खोपड़ियों से खून उबलने लगा और वो भी कटे हुए शहतीर की तरह जमीन पर आ रहे। उनके साथ ही उस नागहानी आफत को समझने की कोशिश कर ही रहे थे कि 2 और जमीन पर गिरकर एड़ियां रगड़ने लगे। 6 आदमियों के गिरने के बाद उन्हें जैसे होश आ गया। उन्होंने अपनी स्टन गनें हमारे अकब में खड़ी मेहंदी की बाड़ की तरफ करके बेदरह गोलियां बरसानी शुरू कर दी। शायद वो ये समझे थे कि कोई उस बाड़ के पीछे छुपकर उनके साथियों को निशाना बना रहा है। इससे पहले कि वो सूरत हाल का सही अंदाजा लगाकर हमारी तरफ मुतवज्जो होते, हमने उनके बकिया 2 आदमियों के सरों में भी गोलियां उतार दी। अब सिर्फ 2 बाकी रह गए थे जिनके हाथों में स्टन गनें थीं। वो मुसलसल मेहंदी की बाड़ पर फायरिंग कर रहे थे। उनकी तवज्जो शराफत अली वगैरह की आवाज से हट गई थी। उन लोगों ने ये मौका गनीमत जाना और खान और शराफत अली एकदम जस्त लगाकर उन दोनों पर जा पड़े। वो उनकी तरफ से किसी जवाबी कार्रवाई के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। नतीजा ये हुआ कि उनको अपना तवाज़ुन कायम रखना मुश्किल हो गया। गिरते गिरते उनके हाथों से गनें निकलकर दूर जा गिरी। हमारे लिए मुश्किल ये थी कि हम उनको निशाना नहीं बना सकते थे, क्योंकि हमारे और उनके दरमियान शराफत अली, खान और फिरोज हाइल थे। वैसे अब उन दोनों के हाथों से स्टन गनें निकल चुकी थी और हमें उम्मीद थी कि वो लोग उन दोनों को दोबारा हथियार इस्तेमाल करने का मौका नहीं देंगे। चनाचा हम अपने अपने पिस्तौल जेबों में डालकर उठ खड़े हुए। उस बदली हुई सूरत हाल ने शराफत अली के 5 मोअज़्ज़ज़ मेहमानों और उनकी बेगमात की खासी ढारस बंधाई थी। वो लोग अब खौफजदा होने के बजाय हैरत आमेज दिलचस्पी के साथ उन लोगों को देख रहे थे। वो दोनों खासे तंदुरुस्त और तवाना थे और उनके अंदाज से ये साफ आया था कि लड़ना भिड़ना उनके लिए कोई नई और गैर मामूली बात नहीं थी। इसके बावजूद शराफत अली और खान उनको बुरी तरह रगेद रहे थे। फिरोज ने उनकी स्टन गनें उठाकर दूर फेंक दी थी और कमर पर हाथ रखकर खड़ा उस मुकाबले को देख रहा था। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाकर उस गुलकारा को तलाश करने की कोशिश की जिसकी मद भरी मीठी आवाज ने अभी थोड़ी देर पहले तक माहौल पर सहर तारी कर रखा था, लेकिन वो मुझे कहीं नजर नहीं आई। मैंने मुस्कुराते हुए गुलजमान से कहा, यार गुलजमान, वो साहिरा कहाँ गायब हो गई जिसकी आवाज ने हमें इतनी देर से मशहूर कर रखा था? वो उस स्टेज की तरफ जिस पर गुलकारा बैठी फिजा में नगमे बिखेर रही थी इशारा करके बोला। वो उसके नीचे है। ऐसे मौकों के लिए उन्हें खुसूसी ट्रेनिंग दी जाती है। उमूमन ऐसी जगहों को पनाहगाह के तौर पर इस्तेमाल करती हैं ये। हम आगे बढ़कर फिरोज के पास जा ठहरे। वो मुस्कुराते हुए बोला, यार ये तो मसला ही कुछ ना था। ऐसे गीदड़ों को इतना अहम काम देकर भेज दिया तुम्हारे उस आइजक ने। इतना गधा तो नहीं हो सकता वो। मेरा ख्याल है इस तरह वो हमारी ताकत का अंदाजा लगाना चाहता होगा। ये जो लोग यहाँ आए हैं ये तो मुझे कोई पेशावर किस्म के गुंडे लगते हैं। उन्हें कुछ दे दिलाकर कुर्बानी का बकरा बनाया शायद उसने। गुलजमान मेरे बोलने से पहले ही बोल उठा, हाँ मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता है यार। इनका ताल्लुक तंजीम से मालूम नहीं होता। मैंने गुलजमान से इत्तेफाक करते हुए कहा। अचानक कड़ड़ कड़ड़ की सी आवाज सुनकर हम तीनों ने एक साथ चौंक कर उन लड़ने वालों को देखा। वो दोनों बदमाश जिनकी शराफत अली और खान मरम्मत कर रहे थे अब संभल कर खड़े हो गए थे और उन दोनों के हाथों में लंबे लंबे गरारी वाले चाकू खुले हुए दिखाई दे रहे थे। दोनों ही रुकू के अंदाज में झुके हुए खूंखार निगाहों से उन दोनों को देखते हुए उनके गिर्द चक्कर लगा रहे थे। हर चक्कर पर उनके और शराफत अली और खान के दरमियान फासला घटता जा रहा था। वो दोनों गो निहत्ते थे उस घड़ी, मगर अनाड़ी नहीं थे। एक दूसरे की तरफ पुश्त किए चाकुओं पर नजरें जमाए वो भी आगे झुककर उनके साथ ही साथ घूम रहे थे। मैंने गुलजमान की तरफ देखा, वो भी मुझे ही देख रहा था। हम दोनों आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा करके आहिस्ता आहिस्ता मुखालिफ सिमतों में हटने लगे। फिर जैसे एक बदमाश चक्कर काटकर गुलजमान के सामने आया, वो चीते की तरह जस करके उस पर जा पड़ा। उधर मैंने भी दूसरे के साथ कुछ ऐसा ही किया था, लेकिन इस बार वो अपने गर्दोपेश से बिल्कुल बेखबर नहीं थे। एक बार चोट खाने के बाद उन्होंने समझ लिया था कि वो किसी गलत जगह आन फंसे हैं। चनाचे गुलजमान के साथ क्या हुआ ये तो मैं नहीं देख सका। अलबत्ता जिस पर मैंने छलांग लगाई थी, मेरे उस तक पहुंचने से पहले ही वो किसी जख्मी जंगली भैंसे की तरह एकदम मेरी तरफ पलट पड़ा। उसके साथ ही उसका चाकू वाला हाथ तेजी से हरकत में आया था। उस समय जरा सी चूक हो जाती मुझसे तो मेरी आंतों की दुकान लगा देने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी उसने। किस्मत ही मुझ पर कुछ मेहरबान थी उस दिन कि मैंने उसे बरवक्त पलटते देख लिया और रुख बदलकर उस सिमत से निकल गया था जिधर से उसने रुख बदला था। नतीजतन उसका वार खाली गया और मैंने उसे अपनी तरफ दोबारा पलटने की मोहलत देने के बजाय उसकी कमर पर पूरी कुव्वत से लात रसीद कर दी। वो लड़खड़ाता हुआ चंद कदम दूर औंधे मुंह जा गिरा। ऐन उसी लम्हे मैंने अपने बाएं जानिब से करह सुनी और फौरन उधर मुड़ गया। उधर ना जाने किस तरह खान दूसरे बदमाश के चाकू की जद में आ गया था। उसका चाकू खान की पुश्त में धंसा हुआ था और वो उसे बाहर खींचने की कोशिश कर रहा था।
یہ صورتحال دیکھ کر میں نے بجلی کی سی تیزی سے پستول نکال کر اس پر گولی چلا دی جو اس کے بازو کے نیچے پسلیاں توڑتی ہوئی اندر جا گھسی تھی۔ اس کے گرتے ہی میں نے مڑ کر اسے دیکھا جسے لات مار کر گرایا تھا میں نے۔ وہ اٹھ کر نہایت غیظ کے عالم میں میری طرف بڑھ رہا تھا۔ میں نے اس جھگڑے کو زیادہ طول دینا مناسب نہ سمجھا اور ایک گولی اس کی طرف بھی روانہ کر دی جس نے اپنا کام بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ انجام دیا تھا۔ چلو خس کم جہاں پاک، شرافت علی نے مسکراتے ہوئے دونوں ہاتھ جھاڑ کر اپنے مہمانوں کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ وہ لوگ بھی جلدی جلدی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے اور تحسین آمیز انداز میں بیک زبان ہو کر بولے، آپ لوگوں نے تو کمال کر دیا بھائی۔ میں نے پلٹ کر گلزمان کی طرف دیکھا۔ وہ ایک طرف کھڑا ہوا اپنے کپڑے جھاڑ رہا تھا اور فیروز خان کی پشت میں دھسا ہوا چاقو نکال کر اس کے زخم سے بہنے والے خون کو روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اس کی طرف بڑھتے ہوئے پوچھا، یہ کیسے ہوا یارو؟ گلزمان قدر خجالت سے بولا، بس اندازے کی ذرا سی غلطی ہو گئی تھی جی، میں سمجھا کہ وہ پلٹ کر میری طرف آئے گا مگر اس نے خان صاحب پر حملہ کر دیا۔ وہ تو خیر ہوئی کہ یہ پہلو بچا گئے۔ شرافت علی بھاگا ہوا واپس آ کر بولا، کیا ہوا بھائی، کیا ہو گیا؟ کچھ نہیں یار، کوئی خاص بات نہیں، بس یوں ہی ذرا سا زخم آ گیا ہے چاقو کا۔ خان نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، کمال ہے بھائی، میں نے تو دیکھا ہی نہیں ہے، آؤ میرے ساتھ، اندر فرسٹ ایڈ کا سامان موجود ہے، چلو میرے ساتھ۔ وہ خان کے بازو تھام کر اسے آگے بڑھاتے ہوئے بولا۔ ہم سب بھی ان کے ساتھ ہی ہو لیے۔ اندر پہنچے تو وہاں ایک افراتفری کا سما تھا۔ شرافت علی کے بیوی بچوں نے بھی باہر ہونے والا سارا ڈرامہ دیکھا تھا اور وہ صحیح صورتحال جاننے کے لیے بے چین تھے۔ شرافت علی نے انہیں دلاسے دے کر واپس بھیج دیا اور فرسٹ ایڈ باکس لے کر خان کی مرہم پٹی کرنے بیٹھ گیا۔ زخم تو زیادہ گہرا نہیں تھا، البتہ چاقو نے شانے کی ہڈی کو زیادہ متاثر کیا تھا۔ خان کو ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد ہم اسے باہر لے آئے اور فیروز سے کہا کہ اسے کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ فوراً۔ فیروز اسے ساتھ لے کر اپنی کار کی طرف بڑھنے لگا۔ میں نے شرافت علی سے کہا، مجھے بھی ان کے ساتھ ہی چلا جانے دو یار، میں پولیس کا سامنا نہیں کرنا چاہتا ابھی۔ ہاں یہ ٹھیک کہا تم نے، تم بھی چلے جاؤ ان کے ساتھ اور گلزمان کو بھی لے جاؤ، یہاں کے معاملات کو میں سنبھال لوں گا۔ ابھی ہم کار کے قریب پہنچے ہی تھے کہ اچانک فضا گولیوں کی تڑتڑاہٹ اور خوفناک دھماکوں سے گونج اٹھی۔ ان دھماکوں اور فائرنگ کی آوازوں نے ہمیں چونکا دیا۔ شرافت علی نے ایک لمحے کی بھی دیر کیے بغیر جلدی سے اپنے مہمانوں کو کوٹھی کے اندر پناہ لینے دوڑا دیا اور خود بھاگتے ہوئے ہمارے نزدیک آ کر بولا، چلو تم لوگ بھی اندر چلو، شاید ان کے کچھ ساتھی باہر موجود ہیں جو کسی بھی وقت یہاں پہنچ سکتے ہیں، ہمیں اندر چل کر مناسب جگہوں پر مورچہ بندی کر لینا چاہیے۔ ہم تینوں میں سے کوئی بھی کچھ بولے بغیر شرافت علی کے ہمراہ ہو لیا۔ تھوڑی دیر پہلے ہمارے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچنے والوں کی لاشیں اور ان کے ہتھیار لان میں ادھر ادھر بکھرے پڑے تھے۔ میں نے ان کے قریب سے گزرتے ہوئے 2 اسٹن گنیں اٹھا لی۔ گلزمان جلدی سے میرے پاس آ کر بولا، ایک مجھے دے دیں جناب، شاید ہمیں ان کے استعمال کی ضرورت پڑ ہی جائے اب۔ میں نے ایک اسٹن گن اس کے ہاتھ میں پکڑا دی۔ ہم دونوں دوڑتے ہوئے کوٹھی کے اندر جا گھسے۔ شرافت علی، خان اور فیروز ہم سے پہلے ہی وہاں پہنچ چکے تھے۔ فائرنگ کی آواز مسلسل آ رہی تھی، البتہ دھماکے اب نہیں ہو رہے تھے۔ اندر سے عورتوں اور بچوں کی چیخنے چلانے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے شرافت علی سے کہا، یار ان عورتوں اور بچوں کو کسی محفوظ مقام پر نہیں پہنچا سکتے ہو تم؟ میں ان سب کو ابھی نیچے تہخانے میں پہنچا دیتا ہوں، وہاں کوئی خطرہ نہیں ہوگا ان کے لیے۔ تم خان کے ساتھ اسٹین گن لے کر ادھر الگ الگ کھڑکیوں میں کھڑے ہو جاؤ۔ فیروز اور گلزمان کو میں دوسری طرف بھیج دیتا ہوں۔ نیچے اسلحے کا خاصا ذخیرہ کر دیا ہے میں نے، کچھ دستی بم اور دیگر اسلحہ بھی لے آؤں گا میں نیچے سے۔ ایسا لگتا ہے ایک زبردست جنگ لڑنا پڑے گی ہمیں آج۔ شرافت علی اندر عورتوں اور بچوں کی طرف چلا گیا۔ میں نے ایک ایسی کھڑکی کا پٹ کھول کر پوزیشن سنبھال لی جس سے کوٹھی کے سامنے کا حصہ پوری طرح دکھائی دے رہا تھا۔ خان میرے قریبی دوسری کھڑکی میں کھڑا ہوا تھا۔ باہر زبردست فائرنگ ہو رہی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے 2 ملکوں کی فوجیں لڑ پڑی ہوں این شرافت علی کے مکان کے سامنے۔ رات کے اس سمے فائرنگ کو زبردست تبادلے کے نتیجے میں علاقے میں رہنے والے دوسرے لوگوں کا کیا حال ہوا ہوگا یہ کوئی نہیں جانتا تھا اور نہ ہی کسی کو فرصت تھی کچھ جاننے کی۔ میں نے خان سے کہا، یار تم زخمی ہو، تمہیں کوئی دشواری تو نہیں ہو رہی یہاں کھڑا ہونے میں؟ میرا خیال ہے تم ادھر جا کر آرام سے بیٹھ جاؤ کسی صوفے پر۔ نہیں یار، اب ایسا بھی کمزور اور کم ہمت نہ سمجھو مجھے، یہاں کھڑے رہنے اور پستول چلانے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی مجھے۔ حیرت مجھے اس بات پر ہے کہ حملہ آور آخر کوٹھی کے اندر کیوں نہیں آ جاتے، یہ باہر سے فائرنگ کیوں کیے جا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے شرافت علی نے باہر اپنے جن آدمیوں کو مقرر کیا ہوا تھا ان سے ٹکراؤ ہو گیا ہے ان کا، جب تک وہ لوگ راستہ نہیں دیں گے انہیں وہ اندر کیسے آ سکیں گے؟ خان نے اپنا خیال ظاہر کرتے ہوئے کہا، ہاں یہ بات تو میرے ذہن سے نکل ہی گئی تھی، اس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شرافت علی نے اچھا خاصا بندوبست کر رکھا تھا ان لوگوں کے استقبال کا، لیکن ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی۔ میں نے اس کی رائے سے اتفاق کرتے ہوئے کہا، کیا بات؟ کون سی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تمہاری؟ خان نے سوالیہ انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس شرافت علی نے جب ایسی زبردست فوج لگا رکھی تھی باہر، تو پھر یہ جنہیں ہم نے ابھی ابھی ٹھکانے لگایا ہے کس طرح اور کہاں سے اندر آ گئے تھے؟ انہیں کسی نے روکا کیوں نہیں؟
یہ تو سوچا نہیں جا سکتا کہ وہ ان کی نظروں سے بچ کر آ گئے ہوں گے۔ میں نے کہا ہاں یہ بات تو واقعی غور طلب ہے، اس کا تو مجھے دھیان ہی نہیں آیا اب تک۔ خان نے فکر مندی سے کہا مجھے تو پہلے سے ہی شبہ تھا ان پر، آئزک کے بھیجے ہوئے آدمی ایسے چوہے تو نہیں ہو سکتے تھے۔ جس طرح وہ مارے گئے اتنی بڑی اور منظم تنظیم کے کسی ایک بھی تربیت یافتہ آدمی سے اس کی توقع بھی نہیں کی جا سکتی۔ ایسا لگتا ہے جیسے وہ خودکشی کرنے کے لیے چلے آئے ہوں۔ کہیں تم یہ تو نہیں کہنا چاہتے ہو کہ وہ آئزک کے آدمی نہیں تھے؟ میں نے اسے حیرانی سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں یقین سے تو نہیں کہہ سکتا، لیکن شبہ یہی ہے مجھے ان کے بارے میں۔ سوال یہ کہ اگر وہ آئزک کے بندے نہیں تھے تو پھر کون تھے؟ میں نے سوال کی نظروں سے اس کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہی سوال تو میرے دل و دماغ میں بھی چبھ رہا ہے میرے بھائی، کہیں وہ سچ مچ ڈاکو ہی نہ ہو۔ خان بولا۔ میں چند لمحوں کے لیے سوچ میں پڑ گیا۔ خان نے مجھے بھی الجھن میں ڈال دیا تھا۔ پھر میں نے کہا اگر یہ تسلیم کر بھی لیا جائے کہ وہ آئزک کے بھیجے ہوئے نہیں تھے اور سچ مچ ڈاکہ ڈالنے کی نیت سے آ گھسے تھے کوٹھی میں، تب بھی یہ سوال باقی رہتا ہے کہ وہ لوگ باہر موجود شرافت علی کے آدمیوں کی آنکھوں میں دھول جھونک کر کس طرح اندر آ گئے تھے۔ خان نے جو نظریں باہر کی سمت جمائے میری بات سن رہا تھا، میری بات کا جواب دینے کی بجائے کھڑکی کی اوٹ لیتے ہوئے بولا وہ دیکھو وہ سامنے کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کر رہا ہے کوئی باہر سے، سامنے سے ہٹ جاؤ۔ میں نے جلدی سے آڑ میں ہو کر کھڑکی پر پڑا ہوا پردہ برابر کر کے اس کے پیچھے سے باہر جھانکا۔ جلدی مجھے سامنے کی ایک نیم تاریک دیوار پر ایک شخص لیٹا ہوا دکھائی دیا۔ وہ پیٹ کے بل پھسل کر دیوار سے نیچے لٹکا اور پھر دونوں ہاتھ چھوڑ کر نیچے کود گیا۔ اس کے فوراً ہی بعد عین اسی جگہ ایک اور شخص کا سر نمودار ہوا اور چند لمحے کے بعد پہلے آدمی کی طرح وہ بھی اندر کود گیا اور اس کی جگہ تیسرا شخص دیوار پر چڑھتا دکھائی دینے لگا۔ میں نے خان سے کہا ایسا لگتا ہے جیسے انہوں نے دیوار کے اس طرف اس جگہ کوئی اونچی چیز رکھ دی ہے اور اس کے سہارے دیوار پر چڑھ کر اندر چلے آ رہے ہیں۔ تم باہر سے آنے والوں پر نگاہ رکھو، میں انہیں دیکھتا ہوں جو اندر آ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس طرف جا رہے ہیں وہ لوگ جدھر مہندی کی باڑ لگی ہے، شاید اس باڑ کی اوٹ میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں یہ۔ تم فکر مت کرو یار، میں ان میں سے ایک کو بھی باڑ تک پہنچنے نہیں دوں گا۔ میں نے یہ کہہ کر سب سے آگے آنے والے کو نشانہ بنانا چاہا۔ میرے فائر کرنے سے پہلے ہی کوٹھی کے مین گیٹ کی طرف سے گولی چلی اور دیوار سے سر ابھارنے والا ایک شخص پیچھے الٹ کر گرا۔ میں نے فوراً گیٹ کی طرف دیکھا، وہاں دربان بالکل سامنے کھڑا اپنی بندوق سیدھی کیے کسی اور کو نشانے پر لے رہا تھا۔ عین اسی وقت خان نے گولی چلا دی۔ اس نے دیوار سے لگے ہوئے اس شخص کو نشانہ بنایا تھا جو دربان کو اپنی رائفل سے نشانہ بنا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی اسٹینڈ گن بھی گولیاں اگلنے لگی۔ اس دوران 4 آدمی اندر آ چکے تھے۔ 5ویں کو دربان نے اوپر آنے ہی نہیں دیا تھا۔ ایک کو خان نے گرا دیا اور 2 میری گولیوں کی زد میں آ کر گر پڑے، مگر جو سب سے پہلے اندر آیا تھا دربان کی گولی چلاتے دوڑ کر مہندی کی باڑ کے پیچھے غائب ہو گیا تھا۔ ہماری طرف سے گولیوں کی آواز سن کر فیروز اور گلزمان دوڑتے ہوئے ہمارے پاس آ کر بولے کیا ہوا؟ کیا دشمن ادھر سے اندر آنے میں کامیاب ہو گیا ہے؟ میں نے کہا 4 آدمی آ سکے تھے، ایک کو خان نے اور 2 کو میں نے لمبا کر دیا ہے، لیکن چوتھا مہندی کی باڑ کے پیچھے روپوش ہو گیا ہے۔ گلزمان تم ادھر میری جگہ کھڑے ہو کر اسے دیکھو، میں باہر جا کر تلاش کرتا ہوں اس کو۔ گلزمان جلدی سے بولا نہیں، آپ باہر نہ جائیں، ادھر ہی کھڑے رہ کر اس کے برآمد ہونے کا انتظار کریں، میں اوپر جا رہا ہوں۔ اس کمرے کے بالکل اوپر جو کمرہ ہے اس کی کھڑکی سے باڑ کے پیچھے کا حصہ دکھائی دے جائے گا شاید، میں اسے وہاں سے نشانہ بنانے کی کوشش کروں گا، اگر وہ بھاگ کر ادھر آئے تو آپ نمٹ لینا اس سے۔ وہ پلٹ کر بھاگتا ہوا دوسرے کمرے میں جا گھسا۔ اسی وقت شرافت علی بھی واپس آ گیا۔ اس کے پاس 2 اسٹینڈ گنیں اور خاصی مقدار میں فاضل راؤنڈ تھے۔ کندھے سے اس کے ایک وزنی تھیلا لٹکا ہوا تھا۔ اس نے آتے ہی ایک اسٹینڈ گن فیروز کی طرف بڑھاتے ہوئے پوچھا کیا ہوا؟ وہ اندر آنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کیا؟ جو آئے تھے ان میں سے ایک بچ کر مہندی کی باڑ کے پیچھے چلا گیا ہے، اسے دیکھنے کے لیے گلزمان اوپر گیا ہے۔ فیروز نے اسے جواب دیا مگر تم ادھر سے کیوں ہٹ گئے جہاں میں نے کھڑا کیا تھا تمہیں؟ اس طرف میں نے جان بوجھ کر اندھیرا کر رکھا ہے اور اپنے آدمیوں کو ہدایت کر رکھی ہے کہ آنے والوں کو اس طرف سے اندر آنے کا موقع دیں، چنانچہ ہمیں ادھر زیادہ توجہ دینا چاہیے۔ شرافت علی بولا یہ تو بہت برا ہوا بھائی، پھر تو ہمیں وہاں سے ایک لمحے کو بھی نہیں ہٹنا چاہیے تھا، یہ بات تم نے پہلے بتا دی ہوتی مجھے تو میں خیال رکھتا اس بات کا۔ آؤ دیکھیں ادھر کوئی گڑبڑ نہ ہو گئی ہو۔ فیروز واپسی کے لیے مڑتے ہوئے بولا۔ شرافت علی نے عین وقت پر واپس آ کر اس طرف متوجہ کیا تھا فیروز کو، اگر ذرا سی بھی دیر ہو جاتی تو قیامت ٹوٹ پڑتی ہم لوگوں پر ادھر سے۔ فیروز اور شرافت علی ایک ساتھ اس طرف لپکے تھے، اتنے میں 3 افراد ادھر سے بھی اندر گھس آئے تھے جنہیں فیروز نے دیکھتے اسٹینڈ گن سے بھون کر رکھ دیا۔ میں نے آواز دے کر شرافت علی سے کہا کیا اس طرف روشنی کا انتظام نہیں ہے شرافت علی؟ 1 سیکنڈ رکو، میں لائٹ جلا رہا ہوں اب ادھر کی۔ یہ کہہ کر وہ برابر والے کمرے میں گھس گیا۔ میں دوڑ کر فیروز کے پاس جا پہنچا کیونکہ دشمن نے اب سامنے والے حصے کی دیوار پھاندنے کا ارادہ ترک کر دیا تھا شاید۔ 5ویں آدمی کے گولی کھا کر پیچھے الٹنے کے بعد سے پھر کوئی دیوار پر چڑھتا ہوا دکھائی نہیں دیا تھا۔ یوں بھی ادھر دربان چوکنا تھا اور گلزمان اوپر کی منزل پر جا پہنچا تھا جہاں وہ مجھ سے زیادہ اچھی پوزیشن میں تھا۔
बुलंदी पर होने की वजह से वो नीचे वालों को ज्यादा बेहतर तरीके पर देख सकता था। उस तरफ से यूं लगता था जैसे दुश्मन ने ये अलगार कर दी हो। 3 आदमियों को फिरोज ठिकाने लगा चुका था, लेकिन दीवार पर मुझे कई सारे हरकत करते दिखाई दे रहे थे। अचानक कोठी का वो हिस्सा बकाए नूर बन गया। रोशनी होते ही मैंने 2 आदमियों को दीवार के साथ खड़े देख लिया। 3 या 4 अफराद पेट के बल दीवार पर लेटे थे। रोशनी होते ही वो निहासरत के साथ बाहर की तरफ कूद गए, मगर वो दोनों जो दीवार के साथ खड़े थे उनके लिए वापसी का कोई रास्ता नहीं था। कोठी के उस हिस्से में छुपने की कोई जगह भी ना थी, लिहाजा उन दोनों में से एक को मैंने और दूसरे को फिरोज ने निशाना बना लिया। एनोसीला में कोठी के सामने वाले हिस्से से गोली चलने की आवाज सुनकर मैं सूरत हाल जानने की गर्ज से उधर लपका। यहाँ दरबान को किसी दुश्मन ने शिकार करने की कोशिश की थी। वो अपना शाना पकड़े हाथ से राइफल संभाले आगे बढ़ा चला आ रहा था। उसकी नजरें सामने बहंदी की बाड़ पर जमी हुई थी। मैं सूरत हाल को समझने की कोशिश कर ही रहा था कि ऊपर से गोली चली और अगले लम्हे बाढ़ के पीछे छुपा हुआ शख्स लंगड़ाता हुआ बाहर निकलकर दरबान की तरफ लपका। उसने राइफल अपने कंधे से लटका रखी थी और हाथ में पिस्तौल पकड़ रखा था, जिसका रुख दरबान की तरफ था। वो शायद दरबान को हलाक करके मेन गेट खोलकर अपने साथियों को अंदर बुलाना चाहता था। मैंने उसकी नियत जानती अपने स्टैंड गन उसकी तरफ सीधी की, लेकिन मेरे फायर करने से पहले ही ऊपरी मंजिल में मौजूद गुलजमान ने उस पर गोली चला दी। वो लड़खड़ाकर नीचे गिरा। मैं भागता हुआ बाहर निकला और दरबान के पास जा पहुंचा। क्या हुआ खान, मुझे दिखाओ, किधर गोली लगी है तुम्हारे? ओ साहब, आप जाओ अंदर, इधर तो साला बुज़दिल लोग घुस आया है। औरतों का माफिक छुप छुप कर गोली चलाता है। मर्द का बच्चा हो तो सामने आकर चलाए गोली, फिर पता पड़े उसको कि गोली चलाना बोलते किसको हैं। वो गुस्से से पेचोताप खाते हुए बोला, तुम मुझे दिखाओ यार, जख्म ज्यादा खतरनाक तो नहीं है? मैंने उसका हाथ पकड़कर जख्म पे से हटाते हुए कहा। हाथ के हटते उसके कंधे के नीचे सीने से एकदम खून का फवारा उबल पड़ा। लहू की एक मोटी सी धार मेरे सीने पर पड़ी। मैं उछलकर अलग हट गया, मगर इतनी देर में मैं गरम गरम लहू से नहाकर रह गया था। दरबान, जो अब तक निहायत हिम्मत और हौसले के साथ खड़ा था, अपने जिस्म से फव्वारे की तरह लहू उबलता देखकर बुरी तरह घबरा गया और लहरा कर नीचे गिरने लगा। मैंने उसे सहारा देकर गिरने से बचाया और दोनों हाथों से संभालकर आराम से नीचे लिटा दिया। इस असना में शराफत अली भी भागता हुआ मेरे पास आ गया था। उसने दरबान की हालत देखकर कहा, यह तो काम आ गया जिलानी, जख्म बहुत बड़ा है, राइफल की गोली का लगता है मुझे, खून बहुत तेजी से बह रहा है। हाँ यार, हम तो इसके लिए फौरी तिब्बी इमदाद भी हासिल नहीं कर सकते, वरना शायद ये बच सकता था, मैंने अफसोस से कहा। बाहर से अब गोलियां चलने की आवाजें आना बंद हो चुकी थी। ऐसा लगता था दुश्मन शिकस्त खाकर पसपाई पर मजबूर हो गया है। शराफत अली उठकर कोठी के गेट की तरफ बढ़ते हुए बोला, आओ जरा बाहर की सूरत हाल मालूम करें, उधर से अब कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही है। मैं भी उठकर उसके साथ हो लिया। शराफत अली ने बगली दरवाजा खोलकर बाहर झांका। मैं भी उसके साथ ही खड़ा था। बाहर बिल्कुल सन्नाटा तारी था, कोई एक मुतनफिस भी दिखाई नहीं दे रहा था। हम दोनों बाहर निकल आए, ये इत्मीनान करने के बाद कि वहां दूर दूर तक दुश्मन का नामो निशान भी नहीं है। शराफत अली बोला, कोठी के अंदर पड़ी हुई तमाम लाशें पुलिस के आने से पहले ही बाहर फेंकवा देना चाहिए, ताकि किसी को यह शुबा ना हो सके कि सारे हंगामे का मरकज हमारा घर था। हमने अंदर वापस जाकर फिरोज खान और गुलजमान को बुलाकर जल्दी जल्दी कोठी के हाथे में पड़ी हुई तमाम लाशें बाहर गली में डाल दी। वहां इतनी जबरदस्त फायरिंग हुई थी कि आसपास के मकानों के सारे मकीन अपने अपने मकान के किसी महफूज तरीन हिस्से में जा छुपे थे। तमाम मकानों की खिड़कियां और दरवाजे बंद थे और किसी खिड़की के पीछे कोई साया तक हरकत करता दिखाई नहीं देता था। अलबत्ता मुझे ये यकीन था कि हर घर से इलाके के थाने में सूरत हाल के बारे में फोन जरूर पहुंच चुका होगा। हमने पुलिस को भागदौड़ और परेशानी से बचाने के लिए दरबान और उस शख्स की लाश के सिवा जिसने दरबान को गोली मारी थी, बाकी तमाम लाशें बाहर गली में इधर उधर इस तरह डाल दी कि पुलिस बासानी ये जान ले कि यह हंगामा डाकुओं के 2 गिरोहों में तसादुम का नतीजा था। उस काम से फारिग होने के बाद मैं, फिरोज खान और गुलजमान शराफत अली के खुदाहाफिज कहकर अपने ठिकाने की तरफ वापस चल पड़े। गली से निकलकर जब हमारी कार मेन रोड की तरफ बढ़ रही थी, उस वक्त मैंने पुलिस की 2 गाड़ियों को उस तरफ जाते देखा तो पुलिस की इस बर्क रफ्तारी पर मेरे होंठ खुद ब खुद मुस्कुराने के अंदाज में खुल गए थे।